वलियों की विलायत को छीनने का हक रखें। गौस पाक, गौस पाक जो भूखे रहें तो कस्में देकर अल्लाह खिलाए, गौस पाक, जो नए कपड़े न पहने तो कस्में देकर अल्लाह पहनाए, गौस पाक, जो प्यासे रहें तो कस्में देकर अल्लाह पानी पीने की बात करे वो कौन, जो 40 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़े वो कौन, आदि उम्मत को जिसके सदके में बख्शा जाए क़यामत के दिन वो कौन। जिलाउल खातिर से बात मैंने पेश की। ये गौस पाक मुर्दे जिंदा करें, गौस पाक वली जिसके आगे गर्दन खम करें, गौस पाक चोरों को वली बनाए, गौस पाक खिज़र जिनकी महफिल में आए, गौस पाक मूसा अलैहि सलाम का एक जैसा किसी उम्मत में वली नहीं, गौस पाक खिज़र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा की बात की जाए, गौस पाक ये। लेकिन है गौस पाक आप ये सब कुछ हो। कहते हैं कि जब मैं माँ के पेट में था तो लौहे महफूज पर चलने वाले कलम की आवाज़ को सुना कर। अस्सलामु अलैकुम। आपने बरेलवियों की झूठी कहानियाँ तो सुनी होंगी, लेकिन आज जो कहानियाँ आप सुनने वाले हैं ये आपको हैरान कर देंगी। तो बिला ताखीर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पेशे खिदमत है पहली कहानी। 65 की जंग में दाता साहब खुद जो है वो जंग में लड़ रहे थे, खुद दाता साहब। और ये बातें जर्नलों ने लिखी हैं, जो जर्नल है उस जमाने के। कोई सबज चोले आला तो सफेद दाढ़ी शरीफ वाला बाबा उधर गोला आंदा है फाड़ के मिस कर देता है। तो पाकिस्तान के लिए जंग हो दाता साहब आ सकते हैं, नामूस रिसालत का मसला हो दाता साहब इधर लेटे रहेंगे। ये क्या बात करता है यार। आज हम हज़रत अली अजवेरी दाता रहमतुल्लाह अलैह के रोज़े मुबारक पे हाजिर हैं, और ये वो हस्ती हैं, ये वो बारगाह है कि जब 1965 की जंग हुई तो इंडिया के बल्कि फ़ौजियों ने जो एयर फोर्स के थे उन्होंने DD1 चैनल में खुद आके इंटरव्यू में कहा कि हम रावी के पुल को तोड़ने के लिए बम फेंकते थे, तो ये दरबार की तरफ से कोई बुज़ुर्ग जो है ना वो बम को उठा लेता था, यानी कि अपने झोले में अपने जुब्बे में उठा लेता था, उस बम को नीचे नहीं गिरने देता। कुछ ज्यादा नहीं होगी। तो दोस्तों कहानी आपने सुनी है। ये मौलवी जो झूठ बयान कर रहे हैं और लोगों को झूठ सुना रहे हैं, अगर ये उस कौम में होते जो झूठ बोलती और गुनाह वाले काम करती तो उनकी शक्लें बिगड़ा करती थी, तो आज ये सबसे बड़े कुत्ते होते। वैसे तो ये गौस पाक के कुत्ते बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये गौस पाक के नहीं बल्कि असली कुत्ते होते। दोस्तों इतना बड़ा झूठ कि 1965 की जंग में दाता साहब ने बमों को कैच करके झोले में डाला और फिर हवा में बखेर दिया। अरे भाई ये बम है, ये कोई चूरन नहीं है जो बैग में डाला और हवा में बखेर दिया, ये बम है। क्यों सारे लोगों को बेवकूफ़ समझ रखा है? कुछ लोग अक्लमंद भी होते हैं, लेकिन तुम्हें उसका भी अफसोस है कि कुछ लोगों में भी अकल क्यों है और लोग अकल से सोचते क्यों हैं, मान क्यों नहीं लेते। दोस्तों अगर ये कहानियाँ सिर्फ ड्रामे की हद तक या फिल्मों की हद तक होती तो फिर तो ठीक था, इन्हें ड्रामे की हद तक महदूद करना चाहिए, इन्हें दीन में दाखिल नहीं कर देना चाहिए और दीन बनाकर पेश करके पैसे नहीं बटोरने चाहिए। दोस्तों सवाल ये पैदा होता है, ये जो कहते हैं कि हम उनके मानने वाले हैं और आज भी इनके पीर मौजूद हैं, तो ये आज बमों को कैच क्यों नहीं करते? फलस्तीन और गजा में लोग ज़बह हो रहे हैं, लोगों पर गोलियां चलाई जा रही हैं, जिस्म छलनी हो रहे हैं। आज ये बाबे ये करतब क्यों नहीं करते कि उनकी तलवारें और उनके फायर रोक दें और फ़लस्तीन वालों को बचा लें? लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है। अगर आपने तजर्बा करना ही है तो इन बाबों के मुरीदों को एक एक फायर मार कर देख लें और उन दूसरे बाबों को कहें कि इनकी गोलियां हाथों पर ले लें और फायर इनके जिस्म में दाखिल ही ना होने दें। ये सब बकवास, झूठ और धोखा और फराड है। कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, चलते हैं अगली कहानी की तरफ। जवानी की दहलीज पे कदम रखा तो फिर एक वो खातून आ गई जिन्होंने आपको दूध पिला के पाला था। कहने लगी अब्दुल कादिर जी अम्मी एक सवाल है मेरा बचपन से। कहा क्या? एक बात बताओ, मैं तुम्हें गोद में खिलाती थी, लेकिन कभी कभी ऐसा होता था तुम छलांग लगाते थे तो किधर चले जाते थे? दूध पीने की उम्र में कहां जाते थे? मुस्कुरा के कहने लगे माँ जब छलांग लगाता था तो मैं सूरज के अंदर चला जाता था। माशाअल्लाह। सूरज के अंदर जो लाखों किलोमीटर दूर, लाखों मील दूरी से जला दे आदमी को, वो सिपाही कहते हैं मगर मैं दूध की उम्र में ना उसके अंदर चला जाता था। मुस्कुरा के कहने लगे बेटे अब्दुल कादिर अब भी जा सकते हो? कहने लगे माँ वो तो बचपना था, अब अब्दुल कादिर की जवानी है। वो बचपन था, अब जवानी है, क्या जा सकते हो? कहने लगे माँ अब सूरज में इतनी ताकत नहीं जो अब्दुल कादिर को अपने अंदर संभाल ले, बल्कि आज अब्दुल कादिर का आलम यह है ऐसे 70,000 सूरज भी हो तो सारे के सारे अब्दुल कादिर के सीने में दफन हो सकते हैं। माशाअल्लाह। लें जी इस मौलवी को संभाल लें, कितनी बड़ी छोड़ रहा है।
اتنی لمبی چھوڑی کہ لپیٹنا ہی مشکل ہو گیا۔ دوستو جب مئی جون کا مہینہ ہوتا ہے تو کوئی بندہ اگر کسی کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، وہ 1 منٹ کے لیے باہر نہیں آتا تو اتنی گرمی ہوتی ہے کہ جب وہ باہر نکلے اور آپ سے پانی بھی نہ پوچھے تو آپ کا دل کرتا ہے کہ میں اسے فائر مار دوں، اتنی گرمی لگ رہی ہوتی ہے۔ اور اس مہینے میں، مئی اور جون کے مہینے میں، 1 منٹ انسان سورج کی طرف نہیں دیکھ سکتا اور نہ ہی دھوپ میں کھڑا ہو سکتا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ غوث پاک سورج میں داخل ہو جایا کرتے تھے۔ دوستو لوگ کہتے ہیں کہ شعور آ چکا ہے، میں تو کہتا ہوں کہ جہالت اور زیادہ بڑھ رہی ہے، اور اس کے ذمہ دار یہ مولوی صاحبان ہیں جو لوگوں کو ایسی کہانیاں سنا کر گمراہ کرتے ہیں۔ دوستو جو آسمان پر سورج ہے اس کی اللہ تعالیٰ نے ایک صفت بیان فرمائی ہے، سراجم وہاجا، کہ تپش والا سورج، گرمی والا سورج اور گرما دینے والا سورج۔ وہ سورج تو گرما دیتا ہے، انسان کی آنکھیں کام نہیں کرتی، اس کی طرف تو بندہ دیکھ نہیں سکتا، لیکن یہ صفت بیان کی جا رہی ہے کہ غوث پاک سورج میں داخل ہو جاتے تھے، اور آگے کہا جا رہا ہے کہ سینکڑوں سورج غوث پاک کے وجود میں سما سکتے ہیں۔ تو یہ انسان کا کام نہیں، تم تو ولی کی ولایت بیان کرنے کی بجائے اسے انسانیت سے ہی خارج کر رہے ہو۔ تو اگلی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں جو کہ بہت مزیدار اور بہت کمال کی ویڈیو ہے۔ حضور غوث اعظم جا رہے تھے نا مریدوں کے ساتھ، پہاڑ پہ چڑھے، ایک پہاڑ تھا اس پہ چڑھے، مریدوں نے عرض کی حضور بڑی بھوک لگ گئی، پیدل چل کے آئے ہیں، بلندی کافی چڑھے، بھوک لگ گئی۔ آپ نے فرمایا تو پھر کیا کھانا چاہتے ہیں؟ کہنے لگے حضرت اگر حلوہ مل جائے، بھوک بھی بہت ہے اور ماحول بھی بہت پیارا ہے، بلندی ہے، پہاڑ ہے، حلوہ مل جائے کیا مزے ہوں۔ آپ نے فرمایا ایک پتھر کی چٹان تھی بہت بڑی، اس کی طرف دیکھا، فرمایا یہ کافی ہوگا تمہیں؟ ہے پتھر، فرمایا یہ تمہیں کافی ہوگا؟ کہنے لگے جی یہ تو کافی ہوگا۔ آپ نے پاؤں کی ٹھوک کر ماری پتھر، فرمایا کیا جبل کن حلوہ، او پہاڑ حلوہ بن جا۔ مرید کہتے اللہ کی عزت کی قسم، غوث اعظم کے کن کہنے سے پہلے پتھر تھا، جب کن کہا پتھر حلوے میں بدل گیا۔ تو میں نے مولوی صاحبان جو کہ صحیح مولوی صاحبان ہیں، ان بریلوی مولوی صاحبان کو جواب دیتے ہیں، ان سے میں نے یہ سن رکھا تھا کہ یہ مولوی کہتے ہیں کہ غوث پاک نے ایک پہاڑ کو کہا یا ایھا الجبل کن الحلوہ، جب مریدوں نے حلوے کی فرمائش کی تو انہوں نے پورے پہاڑ کو ہی حلوہ بنا دیا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بندہ پہاڑ کا کچھ بنانا بھی ہو تو کوئی اچھی چیز بناتا ہے، وہ چیز بنا دی جو کھا لیا اور گیم ختم۔ کوئی ایسی چیز بناتے جس کی دنیا کو ضرورت تھی یا دنیا کو فائدہ ہوتا، لیکن پہاڑ سے صرف حلوہ ہی بن سکا جو کھا لیا، اس کے بعد کوئی دلیل اور کوئی ثبوت بھی نہیں ہے۔ اور دوستو کن کہہ کر بنانا تو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون۔ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے جب وہ کسی چیز کے بنانے کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کن، کہ ہو جا، فیکون تو ہو جاتی ہے۔ تو کن سے بنانا تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ غوث پاک نے کن کہا اور وہ پہاڑ حلوہ ہو گیا۔ اس سے بڑا شرک، اس سے بڑی گمراہی کیا ہو سکتی ہے کہ لوگوں کو بھی گمراہ کرو اور گمراہ کن عقائد سٹیج پر بھی بیان کرو۔ اس سے بڑی بے شرمی کیا ہو سکتی ہے جو یہ سٹیج پر بیان کرتے ہیں اور لوگوں کو دین بنا کر پیش کرتے ہیں۔ کچھ شرم ہونی چاہیے، کچھ تو حیا ہونی چاہیے۔ اس عوام پر ظلم کرنا چھوڑ دو، ان کے عقائد کو خراب کرنا چھوڑ دو۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ان مولوی صاحبان سے بچیں، خود قرآن و سنت کا مطالعہ کریں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔